अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डेली स्पीक। मैं हूं आपका मेज़बान वलीद अहमद। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं ज़ीशान अलवी साहब। और ज़ीशान साहब से आज हम ये जानेंगे कि 15 शबान को शब बारात जो है वो मुसलमानों का एक मुक़द्दस रात है। इस रात लोग इबादत करते हैं और रात गए तक इबादत में मसरूफ़ रहते हैं। और इसके बारे में हम एक जामिया और एक मुख्तसर सा हम निशान साहब से इस बारे में हम इसकी डेफिनेशन और इसके बारे में क्या क्या खसूसियात हैं और कैसे कैसे हम इबादत कर सकते हैं और कैसे ये रात गुजारनी चाहिए, ये निशान साहब से जानते हैं। जी निशान साहब। जी शुक्रिया। शब बारात का जो लुग़वी मतलब है, शब कहते हैं रात को जी जी और बारात कहते हैं किसी चीज़ से, यानी बारात का मतलब है जहन्नम से खुलासी। तो ये किसी ने नाम रख दिया, उसकी बेस पर ये नाम चला आ रहा है। तो शब बारात ये रमज़ान से 15 दिन कबल आती है। 15 शाबान की रात को शब बारात। और अरब के यहाँ तो ये नहीं है, क्योंकि अमल कोई ख़ास स्पेसिफ़िक साबित नहीं है हदीस से। लेकिन ज़ईफ़ कुछ अहादीस के अंदर इसके फ़ज़ाइल का तज़किरा आता है। तो शब बारात जो यहाँ पे हमारे यहाँ जो अजमियों के अंदर एक कुछ रवाजी चीज़ें हैं, जैसे हम बचपन में शब बारात पर लोग इसकी पटाखे और आतिशबाज़ी करते हैं, और वही अब बच्चों को भी देखते हैं और ये सिलसिला चला आ रहा है। तो इसकी तो वैसे भी हकीकत कुछ नहीं है। जो शब बारात है, इसमें जो तमाम लोगों की जो फ़ज़ाइल आते हैं हदीस में कि तमाम लोगों की मग़फ़रत कर दी जाती है, सिवाय 5 लोगों के, कि इन 5 लोगों की शब बारात में मग़फ़रत नहीं की जाती है। बाकी लोगों की हो जाती है। जी, बाकी लोगों की हो जाती है। जी जी। तो ये फ़ज़ाइल की हद तक है, तो बाकी हम बाद में अच्छा, ये ज़ईफ़ हदीस में मिलता है हमें ये जी कि वो 5 लोगों से हट के बाकी लोगों की सारों की मग़फ़रत हो जाती है। जी, ज़ईफ़ हदीस में भी कसरत से आता है। तो जब ज़ईफ़ हदीस में कसरत से किस चीज़ के फ़ज़ाइल आते हैं, तो फिर वो हदीस हसन बन जाती है। हदीस की कुछ कैटेगरी हैं: हदीस हसन, हदीस ज़ईफ़, हदीस हसन ली गैरिही, हदीस सही, हदीस गैर सही। तो ये हदीस सही या गैर सही का मतलब ये नहीं है कि वो हदीस तो नाउज़ुबिल्लाह गलत है, बल्कि उनके ये टर्म्स हैं जिसे हम इस्तिलाहात कहते हैं। जैसे बिज़नेस टर्म्स होती हैं, मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ टर्म्स होती हैं, वो उनकी कैटेगरी के एतबार से उनको तक़सीम किया जाता है। तो इसमें जो आता है कि 5 इंसानों की इस रात में भी बख्शिश नहीं होती। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल नंबर 1 के मुशरिक जो शिरक करता है, कुरान में आता है इन्न शिरका लज़ुल्मुन अज़ीम, कि शिरक करना ज़ुल्म अज़ीम है। लुक़मान हकीम अपने बेटे को नसीहत भी करते हैं, या बुनय्या ला तुश्रिक बिल्लाह, ऐ मेरे प्यारे बेटे अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराना। और दूसरा वो शख्स है कि जो माँ बाप का नाफरमान है, उसकी इस रात में भी बख्शिश नहीं होती है। और जो लफ्ज़ आता है हदीस में अक्का या उक्कू, अरबी लुगत जैसे किताब है लिसानुल अरब, अरेबिक लैंग्वेज में एक डिक्शनरी है। 17 इसके पार्ट्स हैं, 17 जिल्दें हैं। तो ये एक बड़ी मशहूर अरबी डिक्शनरी है, उसके अंदर भी इसकी बड़ी तफसील से इसकी डेफिनेशन की गई है। अक्का या उक्कू कहते हैं कि एक ऐसी चादर जो हम कांटेदार झाड़ी पर फेंक कर और उसको खींचते हैं तो वो तार तार हो जाती है, रेज़ा रेज़ा हो जाती है। तो यहाँ पे लफ्ज़ वालदैन की नाफरमानी के लिए आका का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है कि माँ बाप को बेइज़्ज़त करना और उसकी इज़्ज़त को तार तार करना और ज़लील करना। तो ऐसे लोगों की भी बख्शिश कोई नहीं है। और नंबर 3, दिल में कीना रखने वाला। कीना कहते हैं कि मौका मिलने पर बदला लेना। ऊपर से मुस्कुरा के मिल रहा है, दिल के अंदर जिसे कहते हैं वैर, और एक हमारे यहाँ पंजाबी में कहते हैं उठ दा वैर। ऊँट की एक फ़ितरत है कि ऊँट को अगर आप मारते हैं
تو وہ دل میں ایک ویر رکھ لیتا ہے. 5 سال بعد بھی اگر اس کو موقع ملے گا تو اس کو ذہن میں اس کے ہوتا ہے اور بدلہ لیتا ہے. تو نمبر 4 وہ شخص ہے کہ جو شراب پینے والا ہے. اس شخص کی بھی اس رات میں بخشش کوئی نہیں ہوتی ہے. اور نمبر 5 پاجامہ یا شلوار کو ٹخنوں سے نیچے لٹکائے رکھنا تکبر کی وجہ سے. سستی یا جان بوجھ کے کبھی غفلت میں ہو جائے تو ایسا اس وعید میں نہیں آتا ہے. لیکن اگر جان بوجھ کے کرتا ہے اور یعنی تکبر کی وجہ سے کرتا ہے، اپنی شلوار کو نیچے ٹخنوں سے نیچے لٹکائے رکھتا ہے، تو ایسے شخص کی بھی اس رات میں بخشش کوئی نہیں ہوتی ہے. ذیشان صاحب ایک بات، جو ٹخنوں کے اوپر شلوار ہماری ٹخنوں کے اوپر ہونی چاہیے اور ٹخنوں سے نیچے نہیں ہونی چاہیے. بعض لوگ وہ نماز کے وقت اوپر کر لیتے ہیں شلوار کو، یا جو چیز پہنی ہوتی ہے، پینٹ ہو گئی یا شلوار. اگر وہ نماز کے بعد بھی یہ روٹین میں ہے کہ اپنے ٹخنوں سے اوپر رکھنی ہے شلوار، تو اس بارے میں جی یہ تو 24 گھنٹے کا عمل ہے. اس کے بارے میں بڑی سخت وعید آتی ہے کہ حدیث میں آتا ہے کہ وہ حصہ جو ٹخنوں کے اندر چھپا ہوگا وہ حصہ جہنم میں جلایا جائے گا. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم صرف نماز کے وقت میں ہی اوپر کریں، یہ تو 24 گھنٹے کا عمل ہے. تو اچھا، یہ 5 آدمیوں کی بخشش کوئی نہیں ہوتی. اب یہ رہا اعمال کی بات کہ جو صلاۃ التسبیح پڑھ رہے ہیں باجماعت، یا تہجد کی نماز باجماعت پڑھ رہے ہیں، مسجدوں کو سجایا جا رہا ہے، مسجدوں میں اور ساری رات نفل پڑھ رہے ہیں. نفلی عبادات تو جو ہمیں اسلام کا نظریہ کیا ہے کہ وہ نفلی عبادات کو گھر میں کرنے کو کہتا ہے کہ وہ چھپ کر کی جائے، گھر میں کی جائے، تاکہ گھروں کو بھی ایک قبرستان نہ بنایا جائے. تو باقی اعمال کوئی خاص اس رات کے لیے نہیں ملتے. صلاۃ التسبیح اور باجماعت کا نوافل ادا کرنا، صبح یہ صلاۃ التسبیح اور باجماعت نوافل ادا کرنا، تو یہ اس میں کوئی سچائی نہیں آپ کہتے ہیں، اس میں ایسا، اس بارے میں انفارمیشن؟ جی اس میں کوئی ایسا ہمیں کوئی روایت تو نہیں ملتی ہے. تو یہ تو آپ نوافل پڑھنے ہیں یا صلاۃ التسبیح پڑھنی ہے، یا آپ گھر میں پڑھیں انفرادی طور پر. اور باقی یہ مختلف پمفلٹ اور پرچے تقسیم کیے جاتے ہیں مسجدوں کے اندر کہ فلاں 2 نفل پڑھیں اور پہلی رکعت میں آپ یہ فلاں عمل اتنی بار سورۃ الفاتحہ پڑھیں، سورۃ الاخلاص 200 بار پڑھیں، 50 مرتبہ پڑھیں، اور آپ کی یہ فلاں ضرورت پوری ہوگی. یہ سارے ان کی بھی کوئی روایات کوئی نہیں ملتی ہیں. تو یہ تو ہمارے ہاں ایک عجمیوں کے اندر یہ چیز ہے، عرب کنٹری کے اندر تو یہ ابھی بھی نہیں ملتی ہے. تو یہ اعمال کا تو ہے نہیں ہے، باقی فضائل کا ہے. تو اس میں ہمیں بس اس کے اندر ہمیں نوافل آپ انفرادی طور پہ پڑھ لیں، دعا کر لیں، اور اپنا اس کی فضیلت کے اندر تاکہ ہم بھی شامل ہو جائیں. تو جی آپ نے جانا ذیشان علوی صاحب سے. ذیشان علوی صاحب سے ہم بہت سی انفارمیشن، آپ یقیناً ہماری ویڈیوز کو دیکھ رہے ہوں گے، بہت سی انفارمیشن ہم بہت سارے ٹاپکس پہ ہم ان سے ڈسکشن کر رہے ہیں، اور آئی ایم شیور کہ آپ کو ان سب باتوں سے بہت زیادہ سیکھنے کو مل رہا ہوگا، آپ کے علم میں اضافہ ہو رہا ہوگا. اور وہ روایات جو ہمارے آباء و اجداد یا ہمارے آس پاس جو لوگ کر رہے ہیں ان کی حقیقت کیا ہے، ہماری ان ویڈیو سے وہ بھی آپ انفارمیشن آپ کو مل رہی ہوگی کہ ان کی حقیقت اصل میں ہے کیا. سو نیکسٹ ویڈیو تک آپ سے چاہتے ہیں اجازت، اور اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آنے والی ہماری نئی سے نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں. اللہ حافظ.